लम्सिक सीर बाय वहीबा फ़ातिमा एपिसोड 51। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ैन वो सब लाउंज में बैठे थे। वो यूनिवर्सिटी से क्लब गया था और अब रात 8 बजे वापस लौट रहा था। इरादा सीधा कमरे में जाने का था, पर अंदाज़ा नहीं था सब यहीं मौजूद होंगे। अस्सलाम वालेकुम। वो ढीले कदमों से चलता इस तरफ आया था। शुक्र यहाँ वो छोटी सी लड़की नहीं थी जिससे वो सबसे ज़्यादा खार खाता था। वालेकुम अस्सलाम। आजकल घर में कम टिकते हो। बरखुरदार ज़ैन के बाबा मोबाइल टेबल पर रखते मुकम्मल ज़ैन की तरफ मुतवज्जा हुए। ऐसी बात नहीं डैड, दरअसल अभी वो बोलता इसके करीब ही आया था जब अपने माँ को 3 सीटर सोफ़े के एक कोने पर बैठे देखा और सहर इनकी गोद में सर रखे लेटी थी और इसके पेट पर एक अदद खरगोश नीम दराज था। वो बड़ी फुर्सत में सबके लाड उठाने में मसरूफ़ थी। वो सहर को माथे पर बल डाले देखने लगा, जिसे महफिल में बैठने के आदाब भी मालूम नहीं थे। इस वक्त किचन में खान सामा भी मौजूद था और इसके यू लाउंज में शतर बेमहार लेट होने लिखा हुआ है, लेकिन इधर आना था लेटे होने से ज़ैन की रगों में इसका खून उबाल खाने लगा। ज़ैन अपने बाप की तनबिया करती आवाज़ कानों में पड़ी तो वो सर झटके इनके साथ बैठ गया, लेकिन फिर भी बैठने से पहले खान सामा को खूंखार निगाहों के साथ किचन तक महदूद रहने का इशारा करना नहीं भूला था। बस ऐसे ही दोस्त के साथ बाहर घूम रहा था। लापरवाही से कहता वो सोफ़े की पुष्ट से सर टिका गया। घर में टिकने की आदत भी डालो, अब शादीशुदा हो तुम, बीवी है तुम्हारी एक अदद। ज़ैन की लापरवाही इन्हें एक आंख नहीं भाई थी। जब ही तनबिया की रियली मैं समझा मुझे एक यतीम बच्ची पालने के लिए गोद दी गई है, जिसे महफिल में बैठने के आदाब भी मुझे सिखाने होंगे। एक तीखी नज़र सहर पर डाली जो नापसंदीदा निगाहों से इसे ही देख रही थी, लेकिन वो इसकी बात पर तमीज़ का मुजाहरा करती उठकर ज़रूर बैठ गई थी कि इस जल्लाद की निगाहें इसे हमेशा ख़ाइफ करती थी। बच्ची है, अभी वो सीख जाएगी सब कुछ। आबदा बेगम ने जताया, हाँ वही तो कह रहा हूँ, बीवी नहीं बच्ची है। मुंह बनाकर कहता वो वहाँ से उठने लगा था कि अपनी माँ की सख्त आवाज़ पर रुका। तुम आइंदा सहर को नहीं डांटोगे ज़ैन, और ना तुम इससे कमरे में बंद रहने का हुक्म दोगे। इनकी सख्त आवाज़ पर जहाँ ज़ैन को झटका लगा था, यानी वो लड़की सारी शिकायतें इसके माँ बाप को बता चुकी थी। इसने आपको मेरी शिकायत लगाई है? आपके वो गुस्से से बोला तो सहर एकदम गड़बड़ा गई। इसे अंदाज़ा नहीं था कि इसकी अपनी प्यारी सासू माँ यूँ इसे फंसा देंगी। इसने शिकायत की है या नहीं? अगर आइंदा तुमने कोई भी फजूल बात या ज़बरदस्ती का रोब झाड़ा तो ये अच्छी बात नहीं होगी ज़ैन, आबदा बेगम ने संजीदगी से कहा। अलबत्ता ज़ैन की चुपती नज़र सहर पर थी। ये सोच ज़ैन परेशान, यहाँ इस तरह लाइन आनी थी, लिखने में गलती। ये सोच ही ज़ैन को परेशान कर रही थी कि कहीं अपनी अहमकाना सोच के मौक़िफ़ इसने कुछ उल्टा सीधा ना कह दिया हो जिससे ख़वाम खा इसे शर्मिंदगी उठानी पड़े। ये कौन सी सीधी है मॉम, रात कह कर गया था मेरे आने तक कमरे से नहीं निकलना, पर जब वापस आया तो ये मोहतरमा ऐसे गायब हुई कि जैसे सुबह तक दिखी ही नहीं। पूछे इससे रात भर कहाँ थी? ज़ैन का लहजा तेज़ हुआ था। वो कहाँ थी हमें मालूम है ज़ैन, लेकिन तुम्हें कम अज़ कम इसकी उम्र का लिहाज करना चाहिए। इसकी उम्र ही क्या है कि वो अभी बड़ी बड़ी जिम्मेदारियाँ संभाले, अपने शोहर को संभाले। थोड़ा स्पेस दो इससे ताकि वो इस रिश्ते को समझे। कहाँ तुम्हें कबूल नहीं था, और अब चंद दिनों में मुबहम अल्फाज में कहती इसका बाप इसे बहुत कुछ जता गया। ज़ैन के इधर काफ बस लिखा। ज़ैन का दिल किया वो इस लड़की का सर फोड़ दे। यकीनन वो इसके दरमियान गुजरे कुछ नाजुक लम्हात को मिर्च मसाला लगाकर कोई फजूल बकवास कर चुकी थी। किस कदर शर्मिंदगी का सामना इसे हुआ था कि सुर्ख चेहरा पड़ने लगा था। और सहर पूरा दिन घर में रहती है, मैं इसे ड्राइवर के साथ नहीं भेज सकता कहीं, तुम्हें आवार भेज सकता कहीं। उफ, ये ना लाइंस को वहीबा फातिमा लिखती अच्छे हैं, लेकिन वो लाइंस को इस तरह लिखती हैं, यानी कुछ सेंटर में आने वाले वर्ड्स होते हैं वो एंड पे लिख देती हैं। फर्स्ट वर्ड्स जो होते हैं लाइक नाउन्स वो एंड पे लिख देती हैं। कुछ इस तरह का मुझे उनका राइटिंग स्टाइल लगता है, तो वो ऐसे हम ऐसे करते हैं ना, मैं इसे ड्राइवर के साथ कहीं अकेला नहीं भेज सकता, तो उन्होंने इस तरह लिखा हुआ है मैं इसे ड्राइवर के साथ नहीं भेज सकता कहीं। यानी हमें थोड़ा सा हम इस तरह नहीं बोलते, हमारे बोलने का स्टाइल ये नहीं है। तो इसलिए मुझे ये पढ़ने में ना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है। मुझे ये नॉवल बहुत मुश्किल लग रहा है, बहुत टफ टाइम दे रहा है। मैंने नॉवेल्स पढ़े हैं, मैं इवन की रिकॉर्डिंग मैंने अभी शुरू किया, लेकिन मैं नॉवेल्स बहुत पढ़ी हूँ, मैं बहुत चटखोरी हूँ नॉवलों की तो मुझे बहुत मुश्किल होती है, कम से कम अब तो बहुत हो रही है। तुम्हें हमारा गर्दी करनी है तो इसे भी बाहर लेकर जाया करो, इसके साथ घूमा करो फिरा करो। अपने बाप की बात सुनते ज़ैन ने जताती आईब्रो उचकाई, जैसे पूछ रहा हो भूल गए क्या डैड कि सिर्फ मुआहिदा है 6 माह का, लेकिन मुकाबिल भी इसका बाप था। इन्होंने भी आईब्रो उचकाई जैसे जवाब दिया हो कि बच्ची के करीब जाते हुए याद नहीं आया कि ये मुआहिदा है। वो एक बार फिर ख्वामखा शर्मिंदा हुआ। अभी वो इनके घुमाने ले जाने की बात का लफ्ज़ी इनकार करता, इससे पहले सहर बोल पड़ी, नहीं बाबा मुझे इनके साथ नहीं जाना। इसके इनकार पर सब ने इसकी जानिब देखा। ज़ैन को अंदाज़ा हुआ कि ये चूहिया इसके माँ बाप के सामने शेरनी हो जाती है। क्यों बेटा? आबदा बेगम ने पुचकारते पूछा। मुझे ये पसंद नहीं,
इसने छोटी सी नाक चढ़ाते जैन की तरफ देखते मुंह फेरा तो जैन का दिल किया इसे एक खूबसूरत पहाड़ी की चोटी पर ले जाए और फिर बहुत मोहब्बत से इसे नीचे धक्का दे दे। क्यों बेटा, ऐसे नहीं करते, अपने शोहर को ऐसे नहीं बोलते, आदा बेगम ने नरमी से समझाया। जब अचानक जैन की आंखें चमकी। अब इस चूहिया को शेर की कचार में फंसने से कोई नहीं रोक सकता था। मॉम, मैं अभी वापस बाहर घूमने जा रहा हूँ, शहर को साथ ले जाता हूँ, खाना भी बाहर खिला दूंगा। मैं कहने लगी थी बाहर खा लेंगे, खिला दूंगा। जैन की इस धमाकेदार पेशकश पर सिर्फ सहर ने हैरत व सदमे से फटी आंखों से इस जिन को देखा था, वरना इसके माँ बाप सिर्फ इसे घूर रहे थे। ऐसे क्या देख रहे हैं आप? ले जा रहा हूँ तब भी मसला है, जैन ने झुंझलाते कहा। ठीक है, शहर तो वैसे भी मुनासिब हुलिये में है, तुम ले जाओ इसे। जैन के बाबा ने कुछ सोचते बीवी को खामोश रहने का इशारा किया। जानते थे वो कुछ देर पहले हुई बहस के बाद शहर को नहीं भेजेंगे, जबकि इसकी बात पर जैन ने पहली बार इसके हुलिये का तफसीली जायजा लिया था। कंधे पर एक तरफ हल्की सिल्की बालों की चुटिया, माथे पर हल्के कटे हुए बाल और सफ़ेद रंगत पर हल्के आसमानी रंग का शर्ट और कैपरी। बहुत हल्का हल्का हो गया, सब कुछ ही हल्का हो गया। हम रंग जालीदार दुपट्टा दूसरे सोफे पर पड़ा था। वो सटा पैर एक छोटी सी आफत थी। मुझे नहीं जाना, सहर ने एक बार फिर आवाज़ बुलंद की। सहर अपने बाबा की बात नहीं मानेगी, सहर अपने बाबा की बात नहीं मानेगी। जैन के बाबा के पूछने पर वो बेबसी से नज़रें झुका गई। फिर मैं इसे भी साथ लेकर जाऊंगी, अपना खरगोश बुलंद करते इसने मासूमियत से कहा। तो जैन के अलावा सब मुस्कुराने लगे। दुपट्टा सही से ओढ़ो, संजीदगी से कहता वो बाहर निकला तो नाचार इसे भी पीछे चलना पड़ा। सहर भी मेरे कदमों से बाहर निकल गई। दिल खौफ से धड़कने लगा कि अब तो जैन को पता चल गया था इसने चुगली लगाई है, और वो इस बात पर भी छुप रही थी कि कल मना करने के बावजूद कमरे से निकल गई थी। और अब इसका जैन से सामना हुआ था। जैन के दरवाज़ा खोलने पर वो फ्रंट सीट पर बैठ गई। कुछ लम्हे बाद गाड़ी गेट से बाहर निकल गई। रात 11 बजे वो कमरे में दाखिल हुआ तो पहली नज़र बेड पर औंधे मुंह लेटी एलिफ पर पड़ी, जिसकी आधी टांगें बेड से नीचे थीं। दरमियानी टेबल पर खाने की ट्रे वैसी की वैसी सजी हुई थी। अर्जिक ने जानबूझकर दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया तो एलिफ के वजूद में जुम्बिश हुई। वो पल भर को खुद में सिमटी और चेहरा मज़ीद तकिए में घुसा गई। वाह, चिकन क्रिस्पी फ्राइड लेग पीस। खाने की ट्रे को उठाते वो लज्जत भरी आवाज़ में बोलता बेड पर बैठ गया। उफ, यही जूसी टेंडर और टेम्पटिंग लग रहा है। इतना था बहुत जूसी टेंडर और टेम्पटिंग लग रहा है। अगर कोई खाना चाहे तो अभी भी वक्त है, खा सकता है, नहीं तो 2 बोटियां चिकन लेग पीस की कीमत तुम क्या जानो रमेश। एलिफ के कान के करीब झुकता वो नरमी से सरगोशी नुमा बोला तो एलिफ झटके से उठ बैठी। भूख इसे खुद भी शदीद थी। सुबह से कुछ भी नहीं खाया था, मगर इसका ये बेमहर सितमगर आदमी का पल में माशा वाला रवैया इसे सुइयों की तरह चुभ रहा था। मुझे से बात मत करो, वो चटक कर बोली। सुबह तक वो जो आतिश फिशा बना भड़कने को हर वक्त तैयार रहा था, अब इसके लिए बिल्कुल मोम हो रहा था। अच्छा, 2 की जगह 3 लेग पीस ले लो, पर खाना खा लो। एलिफ की नकल उतारता वो मुस्कुराया तो एलिफ का चेहरा सुर्ख पड़ गया। तो तुम मेरी नकल उतार रहे हो? पानी का भरा गिलास उठाकर अर्जी के मुंह पर फेंकती वो चीखी तो अर्जी हड़बड़ा कर खड़ा हो गया और संजीदगी से एलिफ को घूरने लगा। ये आज के दिन का दूसरा हमला था जो वो इस पर और इसकी अना पर कर गई थी, मगर वो बर्दाश्त कर गया था सामने खड़े इस वजूद की खातिर जो मोहब्बत बनकर इसकी रगों में दौड़ रहा था। तुम इतनी मीसनी कैसे हो गई एलिफ? अच्छी खासी मासूम सी लड़की थी, बीवी बनने के बाद तो तुम बहुत चंडाल हो गई हो। अपने गुस्से को दबाता वो तपाने वाले अंदाज में बोला और झटके से अपनी गीली टी शर्ट उतारते एलिफ के मुंह पर फेंकी, जिसे एलिफ ने खुद से दूर झटक दिया। तो तुम्हें कुत्ते खा जाएंगे। चिढ़कर इसे कुत्ते बहुत पसंद है। एलिफ को कुत्ते बहुत पसंद है, हर बात में कुत्ते को ज़रूर शामिल करती है। चिढ़कर इसे हमेशा वाली बद्दुआ दोहराई। नहीं प्लीज़ तुम मुझे मत खाना। अर्जिक ने मायनी खेजी से हंसते हुए इसी के अंदाज में जवाब दिया और लब दांतों तले दबा गया। एलिफ जो इसकी नकल उतारने पर तपी थी, इसके जवाब पर गौर करते ही तन बदन में आग लग गई। तो तुमने मुझे कुत्ता कहा? वो बेड पर खड़ी होती अर्जिक के मुकाबिल आई। नहीं, तुम तो फीमेल हो, तुम कुत्ता कैसे हो सकती हो? इसने मुस्तकिल एलिफ के सुर्ख चेहरे को महजूज नज़रों से घूरा। मैं अभी इसने बोलने के लिए मुंह खोला ही था कि अर्जिक ने इसके मुंह में फ्राइड लेग दबा दिया। एलिफ आंखें फाड़े इसे देखने लगी, जुबान में जायका घुलने लगा, दिल कहने लगा दुत्कार दे इसके खाने को, पर दिमाग ने उस साया के मुंह में ही दबा ले। वो इस कश्मकश में थी जबकि इसकी सोच पढ़ते हुए अर्जिक ने बमुश्किल कहा जब्त किया। मेरा भी नहीं जब्त हो रहा। मुझे नहीं खाना, अफसुर्दगी से कहती वो रुख फेर गई। बैठी तो वो एलिफ को फेर के बैठी तो अर्जी को इस पर टूटकर प्यार आया। इसके पीछे बहुत करीब बैठते जेब से मोबाइल निकालकर एक वॉइस नोट ऑन
کیا۔ کمرے میں عبداللہ کی آواز گونجی، السلام علیکم موم، مجھے یقین ہے آپ جلدی ٹھیک ہو جائیں گی، ہم سب بھی ٹھیک ہیں، میں سب بہن بھائیوں کا خیال رکھ رہا ہوں اور سب کو وقت پر سلاتا ہوں۔ ڈیڈ کہہ رہے تھے کہ آپ کسی وجہ سے ناراض ہیں اور کھانا نہیں کھا رہی، پلیز موم کھانا کھا لیں۔ عبداللہ کی آواز پر وہ واپس پلٹی، آنکھوں میں نمی تھی۔ ایک نظر کھانے کی پلیٹ کو دیکھتے ایلف نے ایک لیگ پیس اٹھا لیا۔ ارزق نے مسکراتے ہوئے فون سائڈ پر رکھا اور ایلف کو دیکھنے لگا۔ میں تمہارے بولنے پر نہیں، عبد الرحمن کے بولنے پر کھا رہی ہوں۔ چھوٹی سی ناک چڑھاتی وہ ارزق کو کیوٹ لگی، پر اس نے بنا ارزق کی جانب دیکھے پلیٹ میں رکھے چاروں لیگ پیس کھا لیے اور پھر پانی کے چند گھونٹ بھر کر ٹرے کھسکا دی اور کروٹ بدل کر لیٹ گئی۔ کچھ دیر بعد کمرے کی لائٹ بند ہوئی تو ایلف کی دھڑکنیں یکدم تیز ہو گئیں۔ نہ جانے وہ کمرے میں تھا یا چلا گیا تھا، اس کا واپس بدلتا انداز ایلف کو پریشانی کی گھنٹی سنا رہا تھا۔ ابھی وہ یہی سوچ رہی تھی جب اچانک ارزق نے سائڈ لیمپ آن کیا اور جھٹکے سے ایلف کو کھینچ کر خود سے قریب کر لیا۔ چھوڑو، اگر کوشش بھی کی تو میں تمہیں مار دوں گی۔ کیا کوشش کی؟ اپنی پوری طاقت لگا کر مزاحمت کرتے پھڑپھڑاتے وہ آخر میں تھک کر بولی، جبکہ ارزق اس کی گلنار چہرے کو غور سے دیکھتا رہا۔ تھپڑ کیوں مارا تھا ایلف؟ اچانک کیا ہوا تھا؟ اب کہ ارزق نے سنجیدگی سے بولا تو ایلف ساکت ہوتی اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ ارزق نے بغور اس کے چہرے پر خوف پھیلتے دیکھا تو تمہاری رات والی زبردستی پر وہ یکدم نظریں پھیر گئی۔ وہ کوئی زبردستی نہیں، حق ہے میرا۔ خیر، ناراض مجھے ہونا چاہیے ہو تم رہی ہو، زور زبردستی مار دھاڑ کا رول مجھے پلے کرنا چاہیے اور تم کر رہی ہو۔ نرمی سے ایلف کے گال کو چھوتے وہ شکایتی لہجے میں بولا تو ایلف کو اس کے لمس سے گھبراہٹ ہونے لگی۔ اگر تم نے میرے ساتھ کچھ کرنے کا سوچا بھی تو وہ گھبرا کر کمزور آواز میں دھمکانے لگی۔ کچھ بھی نہیں کر رہا، سو جاؤ۔ ایلف کا سر اپنے سینے پر رکھتے اس نے نرمی سے کہا تو ایلف ایک بار پھر مزاحمت کرنے لگی، سو جاؤ ایلف ورنہ میرا ارادہ بدل جائے گا۔ اس کے انداز میں دھمکی واضح تھی، نہ جانے کیوں ایلف مزاحمت ترک کر کے سر اس کے سینے پر ٹکا گئی۔ اب منظر کچھ یوں تھا کہ ایلف کا اوپری وجود ارزق کے سینے پر اور پیٹ پر تھا، باقی بیڈ پر۔ وہ گھبرا کر ارزق کے سینے پر سر رکھ گئی۔ ارزق نرمی سے اس کے بال سہلانے لگا، میں تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ وہ ایک دم سسک اٹھی، نہیں کرنا۔ نرمی سے اس کے بالوں کو سہلاتے وہ آنکھیں موندتے مسکرایا، تمہیں کتا کاٹے گا؟ اب کہ اس کے لہجے میں غصے کی لچک تھی۔ ارزق بے اختیار ہنسا، ٹھیک ہے مجھے کتا کاٹے گا، میں انجیکشن بھی لگوا لوں گا۔ وہ تائید کرنے لگا، تم ظالم ہو۔ وہ پھر بولی، ہاں بہت۔ وہ ہاں میں سر ہلا گیا، تم نے میرے ساتھ زبردستی کی محبت کے نام پر چھوٹ۔ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ اس کے سر میں نرمی سے سہلاتے ارزق کی انگلیاں اپنی جگہ سخت ہوئیں۔ زبردستی نہیں کی، اگر کوئی زبردستی ہوتی تو تمہاری وجود پر زخموں کے نشان ہوتے۔ تم اتنے اطمینان سے مجھے تھپڑ نہیں مارتی، میرے ہی سینے پر سر رکھ کر مجھے ہی بددعائیں دینے کی ہمت نہیں ہوتی تم میں۔ میری محبت جھوٹ نہیں ایلف، اسی لیے مجھے کوئی وضاحت دینے کی ضرورت نہیں۔ سنجیدگی سے وہ اس کی بات کو قطعیت سے رد کر گیا۔ کچھ دیر تک خاموشی رہی۔ ارزق کی آنکھ لگنے لگی تھی کہ پھر وہ بولی، تمہیں کتا کاٹے گا؟ آپ کی لہجہ نرم تھا۔ ارزق نے آنکھیں کھولتے اس کے سر کو دیکھا، پھر کمر سے پکڑ کر اسے اوپر کھینچا، یوں کہ ایلف کا چہرہ اس کے بالکل مقابل آ گیا۔ وہ بوکھلا کر گھبراتے ارزق کو دیکھنے لگی، تم نے میرے ساتھ محبت کا ناٹک کیا تھا؟ آنکھوں میں آنسو جمع ہونے لگے۔ ارزق نے اسے سنجیدگی سے گورا، ارادہ تو ناٹک کرنے کا ہی تھا، پر تمہاری دو بوٹیوں کے ساتھ تم پر بھی دل آ گیا ارزق خانزادہ کا۔ اس کی آنکھوں کو نرمی سے چومتے وہ شرارت سے بولا، میں تم سے محبت نہیں کرتی۔ اس کی جسارت پر وہ ایک دم ہوش میں لوٹی اور اس کے اوپر سے اٹھنا چاہا جب ارزق نے مکمل اسے اپنے اوپر کھینچ لیا کہ وہ مکمل ارزق کے اوپر لیٹی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، مت کرو محبت، میری محبت ہی ہم دونوں کے لیے کافی ہے۔ ہائے، پر آئندہ ہاتھ مت اٹھانا ایلف، میرا دل تمہارے لیے بہت نرم اور صاف ہے۔ میں تمہارے ساتھ غصے میں بھی مس بیہیو نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ اب خالی محبت نہیں ہمارے درمیان میں ہر عزیز اور پاکیزہ رشتہ بھی ہے۔ مجھے تمہاری اتنے شدید رد عمل کی وجہ ابھی تک سمجھ نہیں آئی، لیکن تمہارا مارا گیا تھپڑ بہت مشکل سے میں نے ضبط کیا ہے۔ لازمی نہیں ہے ہر بار ضبط کر سکوں، تو آئندہ احتیاط کرنا۔ نخرہ دکھانے کی، ناراض ہونے کا حق تمہیں ہے، پر حد سے گزرنے کی اجازت نہیں ہے۔ ایلف کے بال کان کے پیچھے کرتا وہ نرمی سے سمجھا رہا تھا، جبکہ ایلف واقعی اس کے آگے کچھ نہیں بول سکی تھی، کیونکہ تھپڑ مارنے کے بعد اسے اندازہ ہوا تھا کہ وہ واقعی غلط کر چکی تھی۔ اب سو جاؤ، ورنہ سچ میں پھر تم کہو گی کہ میں نے زبردستی کی۔ اس نے ایلف کے گال پر شدت بھرے انداز میں لب رکھتے کہا تو ایلف فوراً اس کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا گئی، گویا بچنے کو پناہ ڈھونڈی ہو۔ اس کی اس حرکت پر گہرا مسکراتے ارزق آنکھیں موند گیا۔ اس بات کا اندازہ اسے آج ہوا تھا کہ محبت ہر چیز پر مرہم ہوتی ہے۔ ایلف سے نکاح اور اس کے قرب نے اس کی برسوں سے جلتے دل پر ٹھنڈی برف
کا کام کیا تھا۔ رات 1 بجے فون رنگ ہوا تو وہ چونک کر اٹھا، فون سائلنٹ کرتے سائڈ لیمپ آن کیا اور فون کی اسکرین کو دیکھا۔ ماتھے پر ایک بل نمودار ہوا۔ کمفرٹر سائڈ کرتے وہ کھڑا ہوا اور سلیپر پہنتے گیلری میں آ گیا۔ مسلسل رنگ ہوتے فون کو پک کرتا فون کان سے لگایا۔ تم یہ سب جان بوجھ کر کرتی ہو نا برہان دل شیر؟ آخر آدھی رات کو کون سا کیڑا کاٹتا ہے تمہیں؟ اگر آدھی رات کو اتنی ہی میری یاد ستاتی ہے تو ایک کام کرو، میری دوسری بیوی بن کے میرے گھر آ جاؤ۔ زاویار چڑھ کر اس پر چڑھ دوڑا تو برہان کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ میرا نکاح ہے ابھی۔ فوراً دلشیر مینشر پہنچو۔ آگے سے اس نے خود پر سنجیدگی طاری کرتے ہوئے کہا تو زاویار خانزادہ کو 440 واٹ کا جھٹکا لگا۔ زیادہ چڑھ گئی ہے کیا؟ زاویار نے تپتے ہوئے پوچھا۔ اس وقت زاویار کو اس کا ایسا بےہودہ مذاق کرنا ایک آنکھ نہ آیا تھا۔ میں ڈرنک نہیں کرتا زاویار، یو نو ویری ویل، برہان نے غصے سے کہا۔ بہت بکواس مذاق ہے، صبح بات کریں گے۔ زاویار نے چڑھتے فون کاٹنا چاہا جب برہان تیز لہجے میں بولا، آدھے گھنٹے تک ویٹ کروں گا، اگر آ گئے تو ٹھیک، ورنہ مہربانی کر کے پھر دوبارہ اپنی شکل مت دکھانا مجھے۔ غصے سے کھولتا برہان فون کاٹ گیا تھا۔ رات کے 1 بجے جانی اسے کون سے کتے نے کاٹا ہے؟ جھنجھلا کر اتنا میں نے کتا بول دیا نا، قسم سے اب تو میری گناہوں کی فہرست میں بہت اضافہ ہو گیا۔ کتے نے کاٹا ہے، جھنجھلا کر کمرے میں آ کر سائڈ ٹیبل سے اپنا والیٹ اور گاڑی کی چابیاں اٹھائیں، موبائل جیب میں ڈالتے ہوئے لیمپ بند کرنے لگا کہ اس کی نظر زرمش کے چہرے پر پڑی۔ ہلکی پیلی روشنی میں اس کا چہرہ بہت روشن تھا۔ وہ کوئی نازک اپسرا تھی، پریوں کی کسی خوبصورت کہانی کا کردار جو بھول بھٹک کر اس ظالم دنیا میں آن پہنچی تھی۔ بیڈ پر ایک گھٹنا رکھتے وہ زرمش کے قریب ہوا اور بغور اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ یہ لڑکی اتنا سب کرنے کے بعد بھی اسے معصوم ہی لگتی تھی۔ نرمی سے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھتے وہ پیچھے ہوا، لیکن تشنگی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ کتنی مشکل سے وہ اس کے وجود سے دامن بچاتا تھا، خود کو لاپرواہ رکھتا تھا، پر وہ تو خود جانتا تھا کہ زرمش اس کے لیے اس کی ملکیت اور اس پر حلال ہونے کے باوجود کتنی بڑی آزمائش ثابت ہوئی تھی۔ آہستگی سے زرمش کے چہرے پر جھکتے وہ چند لمحے بعد پیچھے ہٹا۔ وہ اتنی نازک اور حساس تھی کہ نیند میں بھی اس پرتپش سے نرم مگر مہکتے جنون بھرے لمس پر بری طرح کسمساتی دائیں ہاتھ کی ہتھیلی سے اپنے کرتاس سرخ لب سہلانے لگی۔ زاویار اس کے وجود پر کمفرٹر درست کرتے سائڈ لیمپ آف کرتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ 20 منٹ کی ڈرائیونگ کے بعد وہ برہان کے مینشن پہنچا تو چوکیدار نے فوراً دروازہ کھول دیا۔ گاڑی پارک کرتے اسے اندازہ ہوا کہ اس معاملے میں کسی حد تک سچائی ہے کہ ایہان کی گاڑی بھی پورچ میں ہی کھڑی تھی۔ گاڑی سے باہر نکلتے وہ اندر کی جانب بڑھا تو لاؤنج میں ہی اسے قاضی کے ساتھ ایہان اور 2 لڑکے بیٹھے نظر آئے۔ خاموش، میں نے پہلے سلائڈ کر دیا، نیچے والا پڑھا ہی نہیں۔ وہ اپنے گھر میں پھر سے آج تنہا رات کے اس وقت جم میں اپنی جان جوخم میں ڈالے ہوئے تھا۔ کثرتی جسم پسینے سے تر تھا، اب تو خود اذیتی کی عادت سی ہو گئی تھی۔ آس پاس چاند کی ٹھنڈی چاندنی میں وحشتناک سی تنہائی اور خاموشی تھی۔ آج دن کے ضیاء کے کہے کچھ مخصوص جملے بار بار اس کے کانوں میں گونج کر بازگشت پیدا کر رہے تھے۔ لازم نہیں، تمہیں بھی ریم مل جائے گی۔ پہلے خود معاملے کو بگاڑنا اور پھر اس کو سدھارنے میں جی جان لگا دینا۔ ہر بار معاملات نہیں سدھرتے ایہان دل شیر، اور تم اچھے سے جانتے ہو وہ لڑکی بہت شریف اور معصوم ہے۔ جتنی اسے عورت ذات سے نفرت تھی، جتنی اسے گھن اور کراہیت محسوس ہوتی تھی، ایسے کیسے ہو سکتا تھا کہ وہ کسی کو اپنی زندگی میں اتنی آسانی سے قبول کر لے گا؟ یہ بات مر کر بھی ایکسیپٹ نہیں کروں گا کہ مجھے اس سے محبت ہے، نہیں ہے، بالکل نہیں۔ بھلا ایہان دل شیر کبھی کسی لڑکی سے محبت کر سکتا ہے؟ ایسا تو ممکن ہی نہیں۔ وہ اپنے ذہن میں خود سے بار بار یہ بات دہرا رہا تھا کہ دفعتاً اس تنہائی اور خاموشی کے سینے کو چیرتی فون کی رنگ چاروں سمت گونجی۔ ایہان نے فون اٹھا کر دیکھا تو کال برہان دل شیر کی تھی، جسے دیکھتے اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ اسی لیے کال کو نظر انداز کیا، مگر 3-4 بیلز فون مسلسل بجتا جا رہا تھا۔ آخر سامنے والے نے کال کٹ کر کے اسے ضروری میسج بھیجا تھا۔ ایہان نے بھی اب ماتھے پر بل ڈال کر آخر فون اٹھا ہی لیا۔ میسج پڑھا تو چونکا، اگر اتنی ایمرجنسی نہ ہوتی تو تمہیں تنگ نہیں کرتا، ضروری بات ہے، کال اٹینڈ کرو۔ برہان دل شیر کا میسج تھا۔ ایہان نے گہری سانس بھرتے کال ملا کر فون کو کان سے لگایا۔ فون پہلی بیل پر ہی ریسیو کر لیا گیا تھا۔ کہیے کیا کہنا ہے آپ کو؟ ایہان کا انداز دیا تھا۔ برہان دل شیر نے ٹھنڈی آہ بھری۔ میں شادی کر رہا ہوں، مطلب آج ابھی اسی وقت نکاح کر رہا ہوں۔ چاہتا ہوں تم لازم ادھر میرے پاس موجود رہو، مجھے ضرورت ہے تمہاری۔ یہ کہتے ہوئے برہان دل شیر کا لہجہ مدھم اور پھیکا پڑ گیا تھا کہ سامنے سے وہ یہ نہ کہہ دے کہ جب مجھے آپ کی ضرورت تھی تو آپ نہیں تھے، تو آج مجھ سے کیوں توقع کر رہے ہیں کہ آپ کو ضرورت ہوگی تو میں آؤں گا؟ لیکن پھر ایک عجیب بات ہوئی، آ رہا ہوں میں، ایہان نے بے تاثر لہجے میں کہا۔ یہ سن کر برہان کی آنکھوں میں چمک سی آ گئی۔ اس نے فون رکھ دیا۔ ادھر ایہان کو اس بات نے جہاں حیرت کے سمندر میں غوطہ زن کیا تھا کہ وہاں خوشگوار ترین حیرت میں بھی مبتلا کیا تھا۔ بڑے بھائی سے لاکھ اختلاف صحیح، بے حسی اور ناراضگی صحیح، مگر اس خبر نے
اسے اندر سے بہت زیادہ خوشی اور پرسکون کر دیا تھا۔ آخر کو وہ نہ صحیح مگر اس کا بھائی تو آباد ہو رہا تھا۔ میری بھابھی کون ہوگی؟ اسے تجسس ہوا۔ اس اندیکھے وجود سے عجیب طرح کی محبت اور عقیدت سی ہونے لگی۔ اس کا دل کیا ابھی اڑ کر دلشیر مینشن پہنچ جائے۔ اس نے پھر انتظار نہیں کیا اور فوراً گاڑی لے کر دلشیر مینشن کے لیے نکل گیا۔ تمہارا بھائی سائیکو ہے یار، لاؤنج میں داخل ہوتے زاویار ایحان کے برابر بیٹھتے بیزاری سے بولا، شفاق اور سیلفش بھی۔ برہان نے اگرچہ دھیمے سے کہا تھا پر زاویار سن چکا تھا۔ ایحان کے جملے اس سے بالکل پسند نہیں آئے تھے۔ اچھا برہان نے سنا زاویار کے منہ کے زاویے بگڑے، مگر یہاں پرواہ کسے تھی؟ وہ تو وہ تو بے قراری سے آج بس ایک وجود کا انتظار کر رہا تھا جو اس کے خاندان کا ایک خوبصورت حصہ بننے جا رہی تھی، یہ جانے بغیر کہ اگر وہ عورت سے نفرت کرتا ہے تو بھابھی بھی تو ایک عورت ہی ہوگی۔ السلام علیکم۔ برہان کی آواز پر سب کھڑے ہوئے تھے جبکہ ایحان کی نظر اپنی ڈری سہمی ہونے والی بھابھی پر تھی۔ کچھ ایسا ہی زاویار کے ساتھ بھی ہوا تھا، لیکن زاویار کا وجود برہان کے پہلو میں اس لڑکی کو دیکھ کر پتھر ہو گیا تھا۔ اس لڑکی کو دیکھ کر زاویار پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے تھے۔ ہونٹوں نے فقط ایک جنبش کی۔ زرمش؟ ہاں، سامنے کھڑی لڑکی زرمش ہی تو تھی، مگر زرمش کم از کم اس طرح ڈرتے ہوئے سر عام کانپا نہیں کرتی تھی۔ پر زرمش تو گھر پر تھی۔ وہ الجھ گیا تھا، حیران تھا۔ بھابھی وہ کوئی معصوم سا فرشتہ تھی، کوئی بھولی بھالی گڑیا سی مورت جو ایحان کو بے حد اچھی لگی تھی۔ ایحان نے مسکرا کر گھبرائی ہوئی انارا کو پکارا۔ برہان سے اختلاف اپنی جگہ، مگر وہ لڑکی برہان سے جڑنے والی تھی تو اسے محبت اور عقیدت کیوں نہ ہوتی؟ یوں بھی وہ ڈری سہمی سی اسے بہت اچھی سی لگی تھی۔ یہ دونوں بھائیوں کو نا ڈری سہمی لڑکیاں ہی اچھی لگتی ہیں۔ وہ ریم ڈرتی تھی تو ایحان کو بہت اچھی لگتی تھی، انارا ڈرتی ہے تو وہ برہان کو بہت اچھی لگتی ہے۔ انارا نے اس کی پکارنے پر نظر اٹھائی۔ یہ میرا چھوٹا بھائی ہے ایحان، برہان نے تعارف کروایا۔ اتنا بڑا؟ انارا کے منہ سے بے اختیار نکلا تو ایحان اور برہان دونوں ہنسے۔ خالی قد بڑا ہے، عمر میں مجھ سے بہت چھوٹا ہے۔ برہان نے آگے جھکتے ایحان کا ماتھا چومتے اسے گلے لگایا تو ایحان کی مسکراہٹ فوراً غائب ہو گئی۔ وہ لب بھینچ کر پیچھے ہٹا تو برہان نے مسکراتی نظروں سے زاویار کو دیکھا جو اب تک یک ٹک انارا کو دیکھ رہا تھا، اور انارا اس کی اس طرح دیکھنے سے گھبرا رہی تھی۔ میری بیوی ہے، تیری نہیں، نظریں ہٹا لے کمینے۔ زاویار کے بغل گیر ہوتے اس نے شرارت سے کہا تو زاویار نے ناسمجھی سے اسے گھورا۔ یہ سب کیا ہے برہان؟ زاویار نے سنجیدگی سے پوچھا۔ ایک شکل کے دو لوگ، شاید ٹوئنز۔ سوچا جب ہر چیز ہم دونوں سیم رکھتے ہیں تو شادی بھی سیم شکلوں سے کر لیتے ہیں۔ ایک آنکھ دباتے اس نے زاویار سے انارا کا تعارف کروایا۔ ایک منہ اور آنکھ بند کر اب منہ اور آنکھ بند کر جو سوال پوچھنا ہو بعد میں پوچھ لینا، نکاح ہونے دے میرا۔ برہان نے اسے آنے در چڑھاتے ہوئے کہا، لیکن وہ خاموشی سے صوفے پر بیٹھ گیا۔ قاضی نے نکاح شروع کیا۔ بعوض 1 کروڑ حق مہر انارا برہان کے نکاح میں آ گئی۔ نکاح کے بعد برہان نے سہمی انارا کو کمرے میں بھیج دیا۔ ایحان بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ قاضی اور باقی 2 گواہان بھی چلے گئے۔ اب لاؤنج میں صرف برہان اور زاویار رہ گیا تھا۔ یہ وہی کوٹھے والی لڑکی ہے نا؟ زاویار نے پوچھا۔ وہ زیادہ دیر تک متجسس رہ ہی نہیں پایا تھا۔ کوٹھے والی نہیں، کوٹھے پر پھنسی ایک پاکیزہ لڑکی۔ برہان نے اس کے لفظ کی تصحیح کی۔ تم زرمش کی طرح اس کے زرمش کی طرح اس کے لفظ پاکیزہ پر زاویار نے طنز کرتے بہت کچھ جتایا تو برہان گہرا مسکرایا۔ نہیں، یہ بہت معصوم ہے، بالکل میری طرح۔ تیری بیوی بالکل تیری طرح ہے۔ برہان نے سگریٹ سلگائی جبکہ زاویار نے زور سے کہکا لگایا۔ تمہیں کامیڈین ہونا چاہیے تھا برہان۔ خیر یہ بات بالکل تفتیش ہے۔ خیر یہ بات قابل تفتیش ہے کہ دونوں ایک ہی شکل کی اور دونوں بانو بائی کی قید میں تھیں۔ کون ہیں؟ کس کی اولاد ہیں؟ یقیناً درمیان میں رشتہ ہے۔ اگر ہے تو یہ دونوں اس سے بے خبر کیوں ہیں؟ یہ کیسی مسٹری ہے آخر؟ آج مجھے بھابھی کو دیکھ کر واقعی بہت بڑا جھٹکا لگا ہے۔ یوں لگا زرمش سامنے آ گئی ہو۔ ان سب سوالوں کے جواب بانو بائی کے کوٹھے سے ہی معلوم ہو سکتے ہیں، زاویار نے پرسوچ لہجے میں کہا۔ ہاں مجھے بھی ایسا لگتا ہے، پر ان سب کا جواب دینے کے لیے بانو بائی زندہ نہیں ہیں، برہان نے پرسوچ لہجے میں کہا تو زاویار کندھے اچکاتے اٹھ کھڑا ہوا۔ چلو یہ مسئلہ کل کے لیے اٹھا رکھتے ہیں۔ یہی لکھا ہوا، چلو یہ مسئلہ کل کے لیے اٹھا رکھتے ہیں۔ فی الحال تو تم اور تمہارے کارنامے رات 1 کی جگہ دن 1 بجے بھی نکاح ہو سکتا تھا کمینے۔ خیر میں چلتا ہوں، دعا کرتا ہوں کہ وہ تم سے اور تم اس سے باوفا ثابت ہو اور تمہارے رشتے میں برکت ہو۔ دل سے دعا دیتا زاویار باہر نکل گیا جبکہ برہان گہری سانس بھرتے انارا کے کمرے میں چلا گیا۔ ہاں مجھے بھی ایسا لگتا ہے، پر اس سب کا جواب دینے کے لیے پیج ریپیٹ ہے۔
कमरे में चला गया। बीवी एनारा जो शीशे के सामने खड़ी खुद को रश्क भरी नज़रों से देख रही थी, अपने पीछे बुरहान का अक्स देखती नज़रें झुका गई। खुश हो? बुरहान ने इसके चेहरे पर हया के रंग देखते महसूस होते पूछा। जवाबन एनारा ने इस बात में सर हिलाया। जब बुरहान ने इसका रुख अपनी जानिब मोड़ा। तुम मेरी दुनिया में अपनी मर्जी से आई हो एनारा, वापसी का रास्ता तुम्हारे पास नहीं है। एनारा के नरम हाथ को थामते वो नरमी से बोला। जब एनारा ने नज़रें उठाकर इसे देखा, और अगर आप पीछे हट गए तो वो अपना खदशा पूछने लगी। नहीं हटूंगा, पर अगर मेरी असलियत जानकर तुम पीछे हट गई तो? बुरहान ने खोजती नज़रों से इसे जांचना चाहा। मैंने अपनी ज़िंदगी में एक ही खूबसूरती पाई है, वो आप हैं एंजल बारी। पागल थोड़ी हूँ जो अपनी खूबसूरती उजाड़ दूंगी। वो हंसते हुए चेहरा झुका गई। अच्छा, अब तनख्वाह तो नहीं मांगूंगी ना? बुरहान की शरारत से बोलने पर एनारा ने तेज़ी से नफ़ी में सर हिलाया। अब तो पॉकेट मनी मतलब खर्चा फरा आप ही का मियाँ भी देता है इन्हें। वो बुरहान को बताने लगी तो बुरहान ने मुस्कुराहट जब्त की और कमर में हाथ डालकर एनारा को खुद से करीब किया। तो पल भर में एनारा की मुस्कुराहट सिमटी। वो बुरहान के सीने पर हाथ रखते हैरत से देखने लगी। इतना क्यों घबरा रही हो? एनारा को घबराता देख वो परेशान होते एकदम एनारा से दूर हुआ। अपनी बेखुदी पर शदीद गुस्सा आया। वो अभी इस चीज़ की मुतहम्मिल नहीं थी। बुरहान दिलशेर अच्छे से जानता था, इसीलिए फ़िलहाल इससे मुहतात रहने की ज़रूरत थी। जबकि बुरहान को यूं दूर होता देख एनारा को मज़ीद घबराहट हुई। अगले ही लम्हे वो बुरहान के सीने में अपना चेहरा छुपा गई। बुरहान ने नरमी से इसका चेहरा सीने से निकाल कर बुलंद किया और अपने सुलगते लब एनारा की पेशानी पर सब्त कर दिए। मेरी अंधेरी ज़िंदगी की रोशनी हो तुम। बहुत अकीदत से एनारा का चेहरा थामते वो जज्ब से बोला तो एनारा के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। काफ़ी रात हो गई है, आराम करो वरना तबीयत बिगड़ जाएगी। एक आखिरी नज़र एनारा के चेहरे पर डालते वो कमरे से बाहर निकल गया। एनारा अपनी जगह पर खड़ी दरवाजे को यकटुक देखती रही। अपने दोनों हाथों से खुद को ही गले लगाते बेड पर गिरने किसी अंदाज में लेट गई। वो मुसलसल मुस्कुरा रही थी। रात बहुत हसीन थी, हर जगह किमकमे जल उठे थे जिसमें एनारा के ख्वाब जगमगा रहे थे। वो आंखें मूंद गई और एक जहन की तश्कील करदा दुनिया में खोने लगी जो बुरहान और इसकी ज़िंदगी के गिर्द घूमती थी। अगली सुबह काफ़ी पुर रौनक थी। एहान सुबह जल्दी उठा था। जिमिंग के बाद वो कमरे में जाने लगा तो बुरहान से फिर से टकराव हुआ। बुरहान इससे बात करना चाहता था, पर एहान ने रुकने की जहमत नहीं की थी। बुरहान ने भी फिल वक्त इसे इसकी हाल पर छोड़ दिया था। जब एहान यूनिवर्सिटी के लिए तैयार होकर पोर्च में आया, इससे पहले वो गाड़ी में बैठता कि पीछे से बुरहान की आवाज़ सुनाई दी। रीम अच्छी लड़की है, शरीफ भी है। मैंने इस लड़की की और इसके बाप की सारी मालूमात निकलवाई हैं। कहीं से भी कोई भी बुराई नज़र नहीं आई सिवाय क्लास डिफरेंस के। बुरहान इस वक्त ब्लैक सैंडोस और ट्राउज़र में था। हाथ में एनर्जी ड्रिंक की बोतल थी। मैंने आपसे कहा था मुझ पर नज़र मत रखें और मेरी मामलात से दूर रहें। बहुत मुश्किल से गुस्सा जब्त करते कहा। पसंद करते हो तो सीधा निकाह करो। एहान, यूं बुज़दिलों की तरह लड़कियों के घरों में घुसना तुम्हें ज़ेब नहीं देता। बुरहान का कहना था कि एहान का पारा चढ़ गया। आपने अपना निकाह कर लिया ना, काफ़ी है। अपनी ज़िंदगी में खुश और आबाद रहें और मुझे मेरे हाल पर छोड़ दे, मेरी ज़िंदगी जीने दे। और अगर आपके पास कुछ वक्त है दूसरों के लिए तो एक लावारिस को मुल्क से बाहर फेंक रखा है, इसे देख लें कि ज़िंदगी नहीं कि ज़िंदा है या मर गई है। बेशक आपका खून नहीं है, पर मैं और वो एक ही माँ के पेट से पैदा हुए हैं। आहिस्ता मगर अपने हर लफ्ज़ पर जोर देता वो गाड़ी में बैठ गया। जबकि बुरहान का चेहरा इंतहाई हद तक सुर्ख हो गया था। गहरी सांस लेते खुद पर जब्त किया। बुरहान दिलशेर जानता था एहान का काफ़ी दिनों से एलिफ से रब्ता नहीं हो पाया था, तभी वो इतना हाइपर हो रहा था। मगर इसे हकीकत कहाँ मालूम थी। वो सच्चाई से बेखबर था जो सिर्फ बुरहान दिलशेर जानता था या इसके फरिश्ते। गाड़ी दिलशेर मेंशन से बाहर निकली। एहान रैश ड्राइविंग कर रहा था। दिमाग की नसें फूलने लगी थीं जब यकदम गाड़ी को सड़क के किनारे पर ब्रेक लगाई। गहरी सांस पड़ती अपनी आंखों में उतरती नमी को देखा। सब सच कहते थे। माँ बाप का होना ज़िंदगी की हर उम्र में ज़रूरी होता है। बड़े भाई बहन तो अपनी ज़िंदगियों में मगन हो जाते हैं। बुरहान ने भी तो यही किया था। वो तो पहले भी इन्हें वक्त नहीं देता था और अब तो अचानक शादी। इसने कुछ देर सोचते जेब से अपना फ़ोन निकाला और रीम का नंबर डायल किया। 2 दिन पहले ही नुमान अली ने इससे पैसे एडवांस लिए थे ताकि वो रीम को फ़ोन दिला सके। इसके पास रीम का नंबर सुमायरा के ज़रिए से आया था। फ़ोन पर रिंग जा रही थी। कुछ घंटियों के बाद फ़ोन उठा लिया गया था। हेलो। फ़ोन से मध्यम सी आवाज़ गूंजी। रीम नुमान अली। एहान ने सीट की पुष्ट से टेक लगाते गहरी सांस लेते नाम पुकारा तो दूसरी जानब सन्नाटा छा गया। सुन रही हूँ मैं रीम ने कहा। कुछ देर बाद एहान ने पुकारा। आपके पास मेरा नंबर कैसे आया? इसके झुंझलाए से सवाल पर एहान मुस्कुराया। मैंने नाश्ता नहीं किया, मुझे पराठा खाना है, बना के यूनी ले आओ। अभी वो इसके सवाल को सिरे से नज़रअंदाज कर गया। मैं नहीं लाऊंगी, वो फ़ौरन बोली। तुम लाओगी? एहान ने मुस्कुराते अपनी बात पर जोर दिया। मैं नहीं लाऊंगी, वो इस बार गुस्से से बोली। तुम लाओगी? वो इसे जिज कर रहा था। मैं नहीं लाऊंगी। अब के रीम की आवाज़ बुलंद हुई थी। तुम नहीं लाओगी? अब के एहान ने इसका जुमला दोहराया। मैंने कहा ना मैं लाऊंगी। रीम ने झुंझलाते इसकी बात की नफ़ी में कहा, मगर
مگر بات الٹی پڑ گئی تو ایحان گہرا مسکرایا۔ اوکے میں ویٹ کروں گا پرنسس، کہتے ساتھ ایحان رابطہ منقطع کر گیا، جبکہ رین سکتے کی حالت میں فون کو دیکھتی رہ گئی۔ جاری ہے۔